सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अल्लाह अकबर। वो लोग जिन्हें इंसानियत से कोई मोहब्बत नहीं है, जिन्हें इंसानियत से कोई प्यार नहीं है, जिन्हें इंसानियत से कोई हमदर्दी नहीं है, वो दरिंदे, बदतरीन दरिंदे, जिनके लिए पैसा ही सब कुछ है, जिनके लिए दौलत ही सब कुछ है, जिनके लिए माल ही सब कुछ है, कोई भंग बेच रहा है, कोई चरस बेच रहा है, कोई गांजा बेच रहा है, कोई इंजेक्शन बेच रहा है, कोई नशीली दवाएं बेच रहा है, मालदार बनने के चक्कर में, शॉर्ट टाइम में करोड़पति बनने के चक्कर में, इजी मनी के चक्कर में, रातों रात मालदार बनने के चक्कर में मौत बेच रहे हैं ये लोग। मैं उनसे भी गुजारिश करता हूं, हम तुम्हारे भी दुश्मन नहीं हैं, लेकिन दूसरों के बच्चों को नशे में मुब्तला करके मालदार बनने वालों, जरा तसव्वुर तो करो, जब किसी मां का बेटा तेरी बेची हुई दवा से लड़खड़ाता होगा तो उस मां के दिल पर क्या गुजरती होगी। जैसे तू किसी के बेटे को नशे की दवा दे करके उसको मौत के मुंह में ढकेल रहा है, अगर उसी की जगह तेरा बच्चा होता तो तेरे दिल पे क्या गुजरती, उसी की जगह तेरा पोता होता तो तेरे दिल पे क्या गुजरती। ओ नशे की चीजें बेच करके कौम के जवानों को मौत के मुंह में ढकेलने वालों, याद करो एक दिन अल्लाह की अदालत होगी, खुदा की अदालत होगी, तुम्हें भी मरना है, खुदा को मुंह दिखाना है। किसकी दौलत कब्र में गई, जो तुम्हारी दौलत कब्र में जाएगी। हलाल कमाने वाले अपनी दौलत साथ न ले जा सके, तुम मौत बेच करके, तुम लोगों को मौत के मुंह में ढकेल करके ये हराम की कमाई क्या साथ लेकर के जाओगे, तुम साथ नहीं ले जाओगे। हमें तुमसे हमदर्दी है। शराब बेचकर दौलत कमाने वालों, भंग बेचकर दौलत कमाने वालों, नशे की दवाएं बेच करके दौलत कमाने वालों, जब इसी हराम जो है वो रूपियों के कफन में तुमको लपेटा जाएगा तो वो कफन नहीं होगा बल्कि जहन्नम की आग होगी। अल्लाह अकबर। दूसरों की खुशी छीनने वालों, जो दूसरों की खुशी छीनता है, कुदरत कभी उसको तबस्सुम अता नहीं करती, कुदरत कभी उसको खुशियां अता नहीं करती। अरे नादान, तुम्हें दौलत ही कमाना है तो मौत बेचकर दौलत क्यों कमा रहे हो। दौलत तो लोग नाच कर भी कमा लेते हैं, दौलत तो लोग जिस्म बेचकर भी कमा लेते हैं। अगर तुम्हें दौलत से इतना ही प्यार है तो सुनो, इंसान की जिंदगी तो फुटपाथ पर भी गुजर जाती है, लेकिन तुम अपने हराम दौलत के उस रुपये से नरम गद्दे तो खरीद सकते हो, लेकिन सुकून की नींद कभी खरीद नहीं सकते। कौम को बेचैनी बेचने वालों, अल्लाह तुम्हें कभी सुकून नहीं देगा। अगर उस तबके तक मेरी बात पहुंच रही है जो नशावर चीजें हमारे माशरे में बेच रहे हैं और कौम को मौत के मुंह में ढकेल रहे हैं, खुदा के लिए तौबा कर लो, अब भी मौका है, तौबा कर लो। इसलिए कि रोजी देने का वादा मेरे अल्लाह ने किया है, मेरे रब ने किया है। अरे पेट भर रोटी तो अल्लाह कुत्ते तक भी पहुंचा देता है, चिड़ियों तक भी पहुंचा देता है। जिस खुदा ने मां के पेट में हमें भूखा नहीं रखा, वो खुदा दुनिया में क्या भूखा रखेगा। लेकिन मौत क्यों बेच रहे हो, लोगों को तबाह क्यों कर रहे हो। मेरी गुजारिश है, अल्लाह अकबर, उस तबके से अगर आवाज पहुंच रही है, उलमा, मशाइख, मस्जिद के इमाम आपके भी दुश्मन नहीं है। दुश्मन वो नहीं होता जो नश्तर लगाता है, नश्तर जो लगाता है वो दुश्मन नहीं होता। हम आपकी आखिरत की भले की बात कर रहे हैं, और अगर ऐसा तबका नहीं सुधरता तो मालेगांव के गज्जोर मुसलमानों, इन उलमा की मौजूदगी में हम अपनी इज्जत और जिल्लत की परवाह किए बगैर यहां से ये ऐलान करते हैं कि अगर ये जहरीली दवाएं बेचने वाला तबका नहीं सुधरता, आप इनका सोशल बाइकाट करें, न इनको शादियों में मदऊ करें, न उनकी शादियों में जाएं, न उनको मैयत में आने दें, न उनकी मैयतों को कांधा दें, न वो बीमार पड़े तो देखने जाएं, न वो आए तो उन्हें बैठने के लिए कहें। इनको इतना जलील कर दो माशरे में ताकि इनका सांस लेना
دشوار ہو جائے، انشاءاللہ ہمارے شہر میں انقلاب آئے گا۔ اور اگر شہر کے لوگ ایسے ہی لائی لپیٹی کرتے رہے تو ایک دن وہ آئے گا، ابھی تو دوسروں کا بچہ نشہ کر رہا ہے، ابھی تو دوسرے کا پوتا نشہ کر رہا ہے، ابھی تو دوسرے کا داماد نشہ کر رہا ہے، اگر اس پہ روک نہیں لگا، دوسروں کے گھر کو جلتا دیکھنے والوں، جب پڑوس میں آگ لگتی ہے تو خود کے گھر میں آگ پہنچنے کو زیادہ وقت نہیں لگتا۔ اگر پڑوسی کا بچہ نشہ کر رہا ہے، ہوشیار ہو جاؤ، ہوش میں آ جاؤ، ہوش کے ناخن لے لو، اب بھی کھڑے ہو جاؤ نشے کے خلاف، پورا شہر کھڑے ہو جائے۔ اور میرا یہ ماننا ہے کہ اللہ نے گنبد و مینار کے میرے شہر مالیگاؤں میں اتنی غیرت پیدا کی ہے کہ جب یہ شہر کسی تحریک کو لے کر کے اٹھ کے کھڑا ہوا ہے تو پھر وہ تحریک ہمیشہ کے لیے کامیابی سے ہمکنار ہوئی۔ ہمیں یہ کام کرنا ہوگا، بالخصوص شہر کا سیاستداں طبقہ یہاں موجود ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کر ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس سوشل بائیکاٹ میں وہ بھی ہمارا ساتھ دیں۔ شہر کا مذہبی طبقہ جو مسجد کے امام ہیں، ان کے یہاں نکاح پڑھانے نہ جائیں، ان کے یہاں جنازہ پڑھانے نہ جائیں۔ کیا ہوگا؟ جب ان کی میت سسکتی پڑی رہے گی تب لوگوں کو پتا چلے گا کہ مجرموں کا انجام کیا ہوتا ہے، مجرموں کے ساتھ سلوک کیا ہوتا ہے۔ یاد رکھنا، اسلام ہمدردی کا مذہب ہے، اسلام محبتوں کا مذہب ہے، لیکن اگر سدھارنے کے لیے کوئی باپ اپنے بچے کو تماچا مارے تو اس باپ کو ظالم نہیں کہتے، بلکہ تماچا تربیت کا حصہ ہے۔ تو جہاں تماچا فساد کے لیے مارا جائے ہم اس تماچے کی مخالفت کرتے ہیں، جہاں تماچا مستقبل کو سنوارنے کے لیے مارا جائے ہم اس تماچے کو سلام کرتے ہیں۔ آپ میں کے بے شمار لوگ ہوں گے جنہوں نے تماچے کھائے ہیں، لیکن کوئی پروفیسر بنا، کوئی ڈاکٹر بنا، کوئی عالم بنا، کوئی انجینئر بنا، کوئی قوم کا معمار بنا۔ کس نے بنایا؟ محبتوں نے نہیں، اس تماچے نے بنایا۔ تو اگر کوئی تماچا کسی کو معمار بناتا ہے تو ہم اس تماچے کو مٹھائیوں سے زیادہ اہمیت دینا چاہتے ہیں تاکہ قوم کو سدھارا جائے۔ ایک تو یہ بات ہوئی۔ دوسری بات، اگر آپ زیادہ بات نہیں کرنا، اگر آپ نشہ کرتے ہیں، جو بھی کرتا ہے، مجھ سے لوگوں نے کہا حضرت نشہ کرنے والے تو آپ کے پروگرام میں آئیں گے نہیں۔ میں کہا بالکل نہیں آئیں گے۔ کہا پھر آپ سنائیں گے کس کو؟ میں نے کہا ویکسین کس چڑیا کا نام ہے؟ ویکسین کس چڑیا کا نام ہے؟ کورونا والوں کو ویکسین لگی یا جنہیں نہیں ہوا انہیں لگی؟ بھئی جنہیں نہیں ہوا انہیں لگی، اس لیے لگی کہ نہ ہو تو قوم کو سنانا اس لیے ہے۔ جو جا چکے اللہ کرے وہ واپس آئے، لیکن جو نہیں گئے ان کے پیروں میں محبت رسول کی زنجیر ڈال دی جائے تاکہ پھر یہ نہ جا سکے اس طرف۔